रहमान रहीम। मुअज़्ज़िज़ साफ़ी हज़रात, कैमरा मैन, दीगर जितने सपोर्टिंग स्टाफ है, आप सब लोगों को अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोग इतने सख्त मौसम में भी अपने जो फ़राइज़ हैं, जो जॉब है, उसको आप अहसन तरीके से निभा रहे हैं। आप सब लोग बड़े खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं। देखें, एक बुनियादी मसला चल रहा है और ये मसला आज हम KMC बिल्डिंग में मौजूद हैं और KMC बिल्डिंग में मेरे अक़ब में जो है मेरे साथ पार्लिमानी लीडर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान इफ्तिखार आलम भाई मौजूद हैं, रुकने सिंध असेंबली दिलावर भाई मौजूद हैं और मेरे अक़ब में जो है वो बहुत सारे हज़ारों की तादाद, सैकड़ों की तादाद में यहाँ पे वो मुलाजमीन मौजूद हैं जो मुलाजमीन ख़ुद KMC में, इसी KMC में सर्व करके अपनी जिन्होंने ज़िंदगियाँ लगाई, ये वो मुलाजमीन खड़े हुए हैं। अच्छा, इन मुलाजमीन का मुतालबा क्या है? ये तकरीबन अगर मैं सारे मुलाजमीन का मसला बता दूं तो लगभग हज़ारों में ये नंबर्स चले जाते हैं। और इनका मसला क्या है? बुनियादी इनका मसला ये है कि इन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी KMC में सर्व किया है, खिदमत सर अंजाम दी हैं। आज जैसा भी कराची में जितनी भी तरक्की मौजूद है उसमें इन तमाम लोगों का बहुत ज़बरदस्त किस्म का किरदार है। ये कोई मतलब आप कह लीजिए कि इसमें सियासी वाबस्तगियाँ होंगी, यकीनी तौर पे होंगी, मगर ये मसला तमाम ही जितने मुलाजमीन हैं रिगार्डलेस ऑफ देयर पॉलिटिकल एफिलिएशन, इसमें पीपल्स पार्टी से भी ताल्लुक़ रखने वाले लोग होंगे, इसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से भी वाबस्तगी वाले लोग होंगे, सारे लोग हैं। इनका बुनियादी मकसद मुतालबा क्या है? मुतालबा इनका जायज़ है। इनका जायज़ मुतालबा ये है कि इनके वाजिबात, इनकी पेंशन की मद में जो पैसे देने, जो सरकार जो इनको पेंशन की मद में पैसे देती है, ग्रेजुएटी की मद में पैसे देती है, ताकि ये अपने जो बाकी ज़िंदगी है वो सुकून के साथ, एहतराम और इज़्ज़त के साथ गुजार सकें, वो ये मुलाजमीन को मिलने से कासिर है, ये नहीं मिल सक पा रही है। ये है बुनियादी मसला। इसी वजह से आज इतने सख्त मौसम में भी जो है वो सैकड़ों की तादाद में ये यहाँ पे लोग मौजूद हैं। अच्छा, ये मसला अगर मैं इसको KMC स्पेसिफिक गो के हम KMC में मौजूद हैं, ये कराची तक कश्मीर जितने भी इदारे, ख़ास कर जो मकामी हुकूमतों के इदारे, उन सब में ये मसला मौजूद है। अच्छा, इन मसले को हल करने की जिम्मेदारियाँ किन किन लोगों की हैं? पहले यहाँ पर देखिए, आपके सामने मौजूद है एक लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम। यहाँ पे पहले डिस्ट्रिक्ट का निज़ाम था, फिर टाउन का निज़ाम हुआ। टाउन से जो लोग रिटायर हुए उनको ओन नहीं करती टाउन, फिर वो जाते हैं KMC बोलता है हमारी ओनरशिप में नहीं है। तो ये सारे एडमिनिस्ट्रेटिव मसले हैं जिनको हल करने की बुनियादी जिम्मेदारी इस शहर के मेयर की और KMC एज एन इदारा इनकी बनती है, जो ये आज की तारीख तक अपनी जिम्मेदारियां पूरी करने से कासिर रहे हैं। इसी वजह से ये लोग परेशान हैं। दूसरा अहम जिम्मेदारी जो बनती है वो बनती है सूबाई हुकूमत की। चूँकि यहाँ पर फाइनेंशियल एम्पावरमेंट नहीं है, यहाँ पर जो बल्दियाती हुकूमतें मौजूद हैं, जिसमें KMC है, जिसमें TMC है, ये चूँकि फाइनेंशियली एम्पावर नहीं है, ये हमारे आईन पाकिस्तान के जो क्लॉज है 140A कि जिसमें इंतज़ामी, मालियाती और सियासी खुद मुख्तारी देनी है, उसमें बड़ा लिमिटेड अंदाज से इनको खुद मुख्तारी दे के जो है वो छोड़ दिया गया है। तो फिर मालियाती मसाइल इसी तरह आएंगे कि लोगों को पेंशन्स नहीं मिलेंगी। तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस और ये जो एहतजाज आज टोकन एहतजाज कर रहे हैं, इसके तवज्जुह से मेरा आप लोगों से मुतालबा, मेरा हुकूमत से मुतालबा ये होगा कि हुकूमत खुदारा दादरसी करे। ये हज़ारों की तादाद में है मुलाजमीन। ये सिर्फ KMC का मसला नहीं है, ये HMC का भी मसला है, ये सक्खर में जो लोकल काउंसिल है उसका भी मसला है, ये कश्मीर के लोगों का भी मसला है, शिकारपुर के लोगों का भी मसला है, ये कराची के लोगों का भी मसला है। खुदारा इस मसले में देखें, इसको सियासत की नज़र ना किया जाए। मैं कोई सख्त बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बुनियादी बात कर रहा हूँ कि ये एक इंतज़ामी मसला है। इस इंतज़ामी मसले को हल करने की जिम्मेदारी जो है वो KMC के मेयर मुर्तज़ा वहाब साहब पे आती है। दूसरी जिम्मेदारी बनती है वज़ीर आला सिंध साहब पे। इस मामले पर कंटिन्यूएशन के साथ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के अरकान असेंबली के फ्लोर पर भी बात करते हुए तवातुर के साथ हमने जब वज़ीर आला से हमारी मुलाकात हुई है, हमने इस मुद्दे को तरजीह नंबर 1 रखा है
ترجیح نمبر 1 رکھا ہے کہ خدارہ ان امپلائیز کی دادرسی کی جائے. یہ انتظامی نااہلی ہے اور یہ دیکھیں جتنے دن بڑھتے جائیں گے. یہ پی ایس سی کے اجلاس میں پتہ چلا ہے کہ یہ مسئلہ جو ہے وہ یہ 20 ارب تک چلے جائے گا. تو یہ سارے معاملات کو دیکھیں, سخت موسم میں پریشانی ہے. لوگ جو ہے میری اس پریس کانفرنس کے توسط سے آپ لوگوں سے گزارش ہوگی, حکومت سے گزارش ہوگی, خدارہ اس پر داد رسی کرے, ان کے مسائل کو سنیں. آج ٹوکن احتجاج ہو رہا ہے اسمبلی کے فلور پہ. متحدہ قومی موومنٹ اس مسئلے پر بات کرتی ہوئی آئی ہے. ہم نے تمام فورمز پہ, چاہے وہ صوبائی حکومت کے وزراء سے ملاقاتیں ہوں, چاہے وہ لوکل گورنمنٹ کے منسٹر سے ملاقات ہو, وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات ہو, میئر کراچی سے جب ملاقات ہوئی تھی اس جانب, جب کوئی 8-9 مہینہ پہلے ملاقات ہوئی تھی, اس میں بھی ہم نے یہی مدعا رکھا تھا کہ خدارہ ان مسئلے کے حل کے لیے کوئی کنکریٹ میجرز کریں. یہ 1 ارب 50 کروڑ 1.25 ارب 2 ارب روپے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ شہر سینکڑوں ارب روپے ٹیکس کی مد میں دے جائے جناب. یہ سارے مسئلے کے ایم سی کے شاید 20-25 ارب روپے میں سیٹل ہو جائیں گے. تو یہ کوئی بہت بڑا اماؤنٹ نہیں ہے پروونشل گورنمنٹ کے لیے بھی. اس کو ون شاٹ میں اس کو کلیئر کر کے خدارہ کے ایم سی کو جو ہے وہ فائنینشلی امپاور کرنے کے لیے میں یہاں آج کے ایم سی بلڈنگ میں کھڑے ہو کے میئر کراچی کا مقدمہ لڑ رہا ہوں کہ خدارہ صوبائی حکومت اس میئر کو فائنینشیل امپاور کرے تاکہ یہ مسئلے حل کر سکے. لوگ دیکھیں, اگر یہ معاملات سارے اسی طرح چلتے رہے تو معاشی اتنے مسائل ہو چکے ہیں کہ لوگ خودکشیاں کرنے پہ سوچ رہے ہیں. سارے معاملات ہیں. دیکھیں, میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں, میں پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کے لیے نہیں آیا ہوں. میں ریپیٹ کر رہا ہوں ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن کہ میں کے ایم سی بلڈنگ میں کھڑے ہو کے میئر کراچی کے حق میں بات کرنے آیا ہوں کہ خدارہ صوبائی حکومت جو ہے وہ کے ایم سی کو فائنینشیل امپاور کرے تاکہ یہ مسئلے حل کرنے میں کے ایم سی اپنا کردار ادا کر سکے. متحدہ قومی موومنٹ پاکستان شہری سندھ کی نمائندہ جماعت ہے. شہری سندھ بالخصوص اور بالعموم پورے سندھ کے مسائل پر متحدہ قومی موومنٹ پاکستان آواز اٹھا رہی تھی, آواز اٹھا رہی ہے اور انشاءاللہ آواز اٹھاتی رہے گی. یہ آپ 18ویں ترمیم میں آپ نے حمایت کی ہے جس کے تحت سندھ حکومت کو اختیارات ملے. ابھی وفاقی حکومت سے آپ کا ایک نکاتی ایجنڈے پہ معاہدہ ہوا ہے جس میں آپ نے شمولیت کی, وہ 140 یہ ہے کہ اختیارات نچلی سطح تک منتقل کیے جائیں. تو وہ وفاق سے جو معاملات ہیں وہ کیوں نہیں حل کرا رہے ہیں؟ بڑے یہ دیکھیے 18ویں ترمیم میں نے 140A کا حوالہ دیا ہے. یہ متحدہ قومی موومنٹ کی کاوش تھی کہ جو یہ آئین پاکستان کا حصہ بنا. بھائی اس میں مالیاتی, انتظامی اور سیاسی خود مختاری دینے کی بات کی گئی ہے. کتنی, کیا, کیوں, کیسے, یہ ذمہ داری دیکھیں ان چیزوں کو مل کے حل کرنا ہوگا. کوئی بند کمروں میں بیٹھ کے معاملات اس طرح ٹھیک نہیں ہو سکتے. ہم نے تو میرا شکوہ تو وفاقی حکومت سے بھی ہے جناب. میں کھل کے بات کر رہا ہوں کہ یہ مسئلہ دیکھیں صرف کراچی کے لوکل گورنمنٹ کی یا کے ایم سی ایز این ادارہ بات نہیں کر رہی ہے. ایم کیو ایم تو خیبر پختونخوا کے بھی جو ہے وہ پشاور کے میئر کی بھی بات کر رہی ہے, کوئٹہ کے بھی میئر کی بات کر رہی ہے, لاہور کے بھی میئر کی بات کر رہی ہے کہ خدارہ ان سب کو فائنینشلی امپاور ہونا چاہیے تاکہ وہ بنیادی جو مسائل ہیں جس سے میرا شہر نبرد ہے خاص کر اور پورے پاکستان میں روڈ انفراسٹرکچر, سیوریج, ٹرانسپورٹ, صحت, تعلیم, یہ سارے مسئلے لوکل گورنمنٹ نے حل کرنے. خدارہ ان کو فائنینشیل امپاور کیا جائے. یہ بار بار تواتر کے ساتھ متحدہ قومی موومنٹ ہر فورم پہ, چاہے وہ وفاقی حکومت سے نیگوسیشنز ہو, چاہے صوبائی حکومت سے بات چیت ہو. آج یہاں کے ایم سی میں کھڑے ہو کے ہم کیا کر رہے ہیں جناب؟ یہاں کوئی پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کر رہے ہیں. میں تو کے ایم سی کی بلڈنگ میں کھڑا ہو کے میئر کے حق میں بات کر رہا ہوں کہ خدارہ اس کو جو ہے وہ فائنینشیلی امپاور کرو تاکہ یہ مسئلے حل کر سکے میئر کراچی. کیونکہ موجودہ میئر کراچی جتنے وسائل اس کے پاس موجود ہیں, یہ ایک ڈھیلا جو ہے اس معاملے میں کوئی پیش رفت نہیں کر سکتا. لوگ خودکشیاں کرنے کا سوچ رہے ہیں. خدارہ اس مسئلے کو سیریسنس کے ساتھ دیکھا جائے. 13 ارب روپے کے واجبات ہیں کے سی ٹی ایم سی اور اس کا ذمہ دار میئر صاحب تو ایم کیو ایم کو ٹھہراتے ہیں. آپ جو ہے وہ ان کی جو ہے وہ بولیں کہ میں ان کی جو ہے مدد کے لیے یہاں پہنچا ہوں. ویل یہ دیکھیں, یہ میں بار بار یہ بات کہہ رہا ہوں, یہ ایڈمنسٹریٹو مسائل ہیں, یہ انتظامی مسائل ہیں. کیا میں یہ کہوں کہ جی پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان کو امپاور نہیں, اس طرح کی بات نہیں ہے. بات بڑی سمپل سی ہے کہ یہ سارے معاملات انتظامی ہیں. انتظامی معاملات ٹھیک کرنے کی ذمہ داری جس کی ہے وہ اپنی ذمہ داری نبھائے. اس میں جتنی سپورٹ چاہیے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو دے گی. یہ بتا دیجیے کہ ابھی آپ نے کہا کہ یہ ٹوکن احتجاج ہے, تو احتجاج کا دائرہ کیا یہیں تک رہے گا کہ اسمبلی کے اندر؟ دیکھیں اسی ایشو پہ
इसी इशू पे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस बहादुराबाद मरकज पे भी हो चुकी है। यही मुलाजमीन मौजूद थे। आज हम KMC बिल्डिंग में करें। देखिए, जितने जमहूरी हमारे पास रास्ते हैं, हम वो सब रास्ते अपनाएंगे। एहतजाज जमहूरी हक है, हम वो कर रहे हैं। भाई, पहले एहतजाजी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आज ब्रीफिंग रखने का मकसद ही सिर्फ इतना सा है कि इस मसले को सेंसिटाइज किया जाए, समझाया जाए। ये जो मरान बैठे हुए हैं, उनको खुदारा इस पे अगर वो काम नहीं, हमारे पास रास्ते हैं, हम वो सब रास्ते अपनाएंगे। एहतजाज जमहूरी हक है, हम वो कर रहे हैं। भाई, पहले एहतजाजी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और आज ब्रीफिंग रखने का मकसद ही सिर्फ इतना सा है कि इस मसले को सेंसिटाइज किया जाए, समझाया जाए। ये जो मरान बैठे हुए हैं, उनको खुदारा इस पे अगर वो काम नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम्स बढ़ेंगे। और ये प्रॉब्लम्स आज KMC में खड़े हैं। कल अगर मैं HMC चले जाता हूँ तो वहाँ के भी मुलाजमीन का भी यही मसला है, जो बेचारे रिटायर हो गए। हम तो हर जगह जा रहे हैं, हम हर जगह बात कर रहे हैं, उनकी आवाज बन रहे हैं। मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ, एक इंतजामी मसला है। खुदारा ये इंतजामी नौइयत के मसले को इंतजामी ही रखने दें, इसमें खुदारा सियासत को इन्वॉल्व ना करें, क्योंकि अगर सियासत इन्वॉल्व हो जाएगी तो ये बेचारे मुलाजमीन रुल जाएंगे। भाई, ये मसला जो है वाजबात वाला रिटायर्ड मुलाजमीन के, ये आज के गुज़िश्ता 15 साल से बढ़ते अभी आपने खुद कहा कि ये मेयर जो है इस मसले को हल नहीं कर सकता। जिन गवर्नमेंट को इसको पैसे देना पड़ेंगे, तो बेहतर नहीं था ये एहतजाज अगर वज़ीर आला हाउस में होता तो इसका असर बराह रास्त पड़ता। देखिए, वो एहतजाज मैं तो यही कह रहा हूँ ना। देखिए, एक जमहूरी निज़ाम है यहाँ पे। उस जमहूरी निज़ाम में जो हमारे पास अवेलेबल टूल्स होंगे, हम उन सारे टूल्स को एक्सरसाइज करेंगे। ये हो गई पहली बात। और रही बात वज़ीर आला की, मेरी तो बजट तकरीर का पार्ट है भाई, कि मुलाजमीन के जो है वो वज़ीर आला साहब बैठे हुए थे ना, उनके सामने ही बात हुई है। अभी मेरी 2 महीने पहले वज़ीर बल्दियात से बात हुई है। पहली बात ही मैंने ये रिटायर्ड मुलाजमीन की थी। हमारे साथ इफ्तिखार पूरा MQM का डेलीगेशन मिला था। तो देखें, इस मसले को मैं बार बार कह रहा हूँ, इसको सियासत की नज़र ना किया जाए। ये एक इंतजामी मसला है। आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के तहत मैं ये सिर्फ मुतालबा ये करने आया हूँ कि खुदारा इस मेयर को जो है वो फाइनेंशियली एम्पावर करे, ताकि ये मसले हल कर सके। वो आज का मौजूदा मेयर ये फाइनेंशियली एम्पावर नहीं है। सियासी पॉइंट को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और घंटी बजाना ना भूलिए, ताकि आपको हमारी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे।